पौने 2 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि कौमी असम्बली में भारत में होने वाले काबिल मज़म्मत वाक़े के खिलाफ करारदाद मंजूर की जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बीजेपी रहनुमाओं की हर्जा सराय की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा कि इस मामले पर कौमी असम्बली में बात होना चाहिए। ऐवान इस वाक़े के खिलाफ करारदाद मंजूर करे। करारदाद के जरिए भारत समेत पूरी दुनिया को बताना चाहिए कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के लिए हम हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। वज़ीर आज़म ने स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ से कौमी असम्बली के इजलास में नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले पर बात करने की दरख्वास्त करते हुए कहा कि बीजेपी के रहनुमाओं की हर्जा सराय ने दुनिया के सिवा अरब मुसलमानों के दिल का खून किया, जिस पर तमाम मुसलमान सरापा एहतजाज हैं। हिंदुस्तान की हुकूमत के बास लोगों ने जो हर्जा सराई की है नामूस रसालत के हवाले से, ये ऐवान नहीं, पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम नहीं, पूरी आलम इस्लाम के जो अरब मुसलमान हैं वो नामूस रसालत के लिए अपने हर चीज़ कुर्बान कर सकते हैं। लिहाजा इस मामले को इंतहाई संजीदा लिया जाए। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप पीर को ज़रूर 1 घंटा का निकाल कर इसके ऊपर बात की जाए और फिर एक मुतहदा पूरी पार्लियामान एक करारदाद पास करे। पाकिस्तान ने भारत की हुक्मरान जमात बीजेपी के रहनुमाओं के तौहीन आमेज बयानात का मामला अक़वाम मुत्तहिदा में उठा दिया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर अब्दुल्ला शाहिद से गुफ्तगू हुई, जिसमें बीजेपी रहनुमाओं की तौहीन आमेज रिमार्क्स और इस्लामोफोबिया से निमटने के लिए तामीरी मकालमे की ज़रूरत पर जोर दिया। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि गुफ्तगू में तौहीन आमेज बयानात जैसे मामलात से निमटने के लिए मुश्तरका जद्दोजहद के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार की ज़रूरत पर भी जोर दिया। गुज़िश्ता रोज़ तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने भी बीजेपी रहनुमाओं के तौहीन आमेज रिमार्क्स की शदीद मज़म्मत करते हुए आलमी बिरादरी से ऐसे बयानात की फौरी रोकथाम के लिए इक़दामात करने का मुतालबा किया था। मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत में अदालत ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और दीगर मुल्ज़िमान की ज़मानत पर फैसला महफूज कर लिया। स्पेशल सेंट्रल कोर्ट लाहौर में समाअत के मौके पर अदालत ने शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज समेत दीगर की हाजिरी लगाने का हुक्म दिया। वफाकी तहकीकाती इदारे ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में मफरूर 3 मुल्ज़िमान की रिपोर्ट पेश की। FIA प्रोसिक्यूटर फारूक बाजवा ने बताया कि तीनों मुल्ज़िमान दिए गए पते पर मौजूद नहीं है। शहबाज शरीफ ने अदालत में कहा कि मैंने मनी लॉन्ड्रिंग करके मुंह काला कराना होता तो खानदान की शुगर मिलों को नुकसान क्यों पहुंचाता। मैंने शुगर मिल्स को सब्सिडी नहीं दी ताकि कौमी खजाने पर बोझ न पड़े। मैंने यतीमों और बेवाओं के खजाने को उन्हीं पर इस्तेमाल किया। दौरान समाअत शहबाज शरीफ ने अदालत से कहा कि आपसे पहले जज ने सख्ती की कि चालान मुकम्मल क्यों नहीं करते। बाद अज़ा अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को जाने की इजाजत दे दी। अदालत ने वकला की जानिब से दलाइल मुकम्मल होने के बाद मुल्ज़िमान की जमानतों पर फैसला महफूज कर लिया।
وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ پاکستان اس وقت مشکل ترین دور سے گزر رہا ہے۔ IMF ہم سے خوش نہیں ہے، حکومت کو مزید مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے۔ اسلام آباد میں وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب، وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا اور چیئرمین FBR عاصم احمد کے ہمراہ پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ اقتصادی ٹیم کا بجٹ سازی میں بھرپور محنت اور کردار پر شکر گزار ہوں۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ سرکاری ملازمین کی کارکردگی کی وجہ سے ان کی تنخواہوں میں 15% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ پاکستان اس وقت مشکل وقت میں کھڑا ہے اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے مشکل وقت میں بجٹ دیا ہے۔ 500 ارب روپے کا سرکولر ڈیٹ دیا، 1100 ارب روپے بجلی کی مد میں سبسڈی دی، یعنی 16 روپے فی یونٹ بجلی پر سبسڈی دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں اتنا معاشی مشکل وقت نہیں دیکھا جتنا آج دیکھ رہا ہوں۔ وزیر خزانہ نے پریس کانفرنس میں مزید کہا کہ گیس اور پاور سیکٹر کی سبسڈی ختم کی ہے۔ وفاقی بجٹ میں 459 ارب روپے خسارے کا سامنا ہے۔ بجلی کی قیمتوں کو متعین کرنے کا نظام خراب ہے، ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن میں نقائص ہیں۔ اگر انہیں درست نہ کیا تو ملک کو لے ڈوبے گا۔ ملک کی معیشت اتنا بڑا بوجھ اٹھانے کی متحمل نہیں ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ گیس میں 1400 ارب روپے کا سرکولر ڈیبٹ کر دیا، $20 کی LNG منگوا کر $2 میں فروخت کر کے نقصان کیا۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ کسی کی فیکٹری کو بند نہیں کریں گے۔ اگر پچھلی حکومت نے کسی کے ساتھ سستی گیس فراہم کرنے کا معاہدہ کیا ہے تو ہم انہیں گیس دیں گے۔ SSG میں UFG 20% ہے، اس کا ہمیں یہ بھی معلوم نہیں کہ یہ گیس چوری ہو رہی ہے یا ہوا میں اڑ رہی ہے۔ ہم 90 میں بنگلہ دیش سے آگے تھے، کیا وجہ ہے کہ ہم اس نہج پر آ گئے ہیں؟ اگر سری لنکا جیسی حالت ہوئی تو لوگ معاف نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کا ساتھ چاہتا ہوں، پیٹرول مہنگا کر کے گھر پیسے نہیں لے جا رہے، گیس اور پاور سیکٹر کی سبسڈی ختم کی ہے، اخراجات صرف 3% بڑھ رہے ہیں۔ وفاقی حکومت کی طرف سے مالی سال 2022 تا 2023 کا بجٹ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے مسترد کر دیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ایک بیان میں انہوں نے لکھا کہ ہم امپورٹڈ حکومت کے پیش کردہ اس عوام دشمن اور کاروبار دشمن بجٹ کو مسترد کرتے ہیں۔ امپورٹڈ حکومت کی طرف سے پیش کیا گیا بجٹ افراط زر 11.5% اور اقتصادی ترقی 5% کے غیر حقیقی مفروضوں پر مبنی ہے۔ عمران خان نے لکھا کہ حساس قیمتوں کا انڈیکس آج 24% تک جا پہنچا ہے، جو 25 سے 30% تک پہنچ جائے گا، جس سے عام آدمی بری طرح متاثر ہوگا۔ سابق وزیر اعظم نے لکھا کہ شرح سود بڑھنے سے ترقی کا عمل رک جائے گا۔ ہماری تمام ترقی پسند ٹیکس اصلاحات، غریبوں کے حامی پروگرام جیسے کہ صحت کارڈ کامیاب پاکستان کو روکا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید لکھا کہ یہ بجٹ حقیقت کے برعکس ہے، اس بجٹ میں قوم پر مزید بوجھ اور مصائب پیدا ہوں گے۔